आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत GHQ में अहम फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है। कॉन्फ्रेंस में कोर कमांडर्स, प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर्स और पाक फौज के तमाम फॉर्मेशन कमांडर्स ने शिरकत की है। ISPR की जानिब से इस मुतालिक एलामिया जारी किया गया है, जिसके मुताबिक कानून नाफिज करने वाले इदारों और सिक्योरिटी फोर्सेस पर पुरतशद्दुद हमले, इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों और सियासी सरगर्मियों को रोकने के बेबुनियाद इल्ज़ामात का मकसद अवाम को गुमराह करना है और मुसल्लह अफवाज को बदनाम करके मज़मूम सियासी मफादात का हुसूल है। मुल्क दुश्मन अनासिर और इनके हामी जाली बेबुनियाद खबरों और प्रोपेगेंडा के जरिए मुआशरती तफर्रुक़ा और इंतशार पैदा करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। कौम के भरपूर ताउन से तमाम तर नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाया जाएगा। फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस से जो गुफ्तगू रही है, जो शुरका ने बात की है, उसमें यौम सियाह कहा गया है। 9 मई को 9 मई के वाक़यात की सख्त तरीन मजम्मत की गई है। मज़मूम मकासद के हुसूल के लिए रियासत और रियासती इदारों के खिलाफ नफरत परवान चढ़ाने और मुल्क में अफरा तफरी फैलाने वालों के खिलाफ घेरा तंग करने की ज़रूरत पर जोर दिया गया है। एलामिया में यह भी कहा गया है कि अब वक्त आ गया है कि इन वाक़यात के मनसूबा साजों और मास्टर माइंड के खिलाफ कानून की गिरफ्त मजबूत की जाएगी। शोहदा की यादगारों, जिना हाउस पर हमले, उसकी बेहरुमती करने वालों और फौजी तनसीबात पर हमला करने वालों को पाकिस्तान आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, जो कि आईने पाकिस्तान के तहत है, को जल्द इंसाफ के कटहरे में लाकर कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। कसरत से जमा किए गए नाकाबिले तरदीद शवाहिद को ना झुटलाया जा सकता है और ना ही बिगाड़ा जा सकता है। मुखालिफ कुव्वतों के नापाक अज़ाइम को मुकम्मल तौर पर नाकाम बनाने की राह में किसी भी जानिब से रुकावटें खड़ी करने और इबहाम पैदा करने की कोशिशों को आहनी हाथों से निमटा जाएगा। बहुत वाज़े, बहुत खोल कर तमाम सूरत हाल जो सानिया 9 मई के दिन बनी और जो अब तक की है, उसको यहाँ पर बयान कर दिया गया है। आने वाले दिनों में मामलात क्या रुख इख्तियार करेंगे, इसी पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ पैनल में मौजूद हैं अबसार आलम, ज़ैगम खान, शहजाद चौधरी और इसार राना। प्रोग्राम का पहला सवाल आप सबके लिए। शोहदा की यादगारों, जिना हाउस और फौजी तनसीबात पर हमला करने वालों को आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कटहरे में लाकर कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का एलामिया। सवाल यह है कि क्या D-Day करीब आ चुका है? शहजाद चौधरी साहब, बहुत सी बातों की वजाहत, बहुत से सवालों के जवाब इस प्रेस रिलीज में मौजूद हैं। क्या D-Day आ गया? मंसूबा साजों, मास्टर माइंड और इबहाम पैदा करने वाले सबके गिर्द घेरा तंग हो गया है? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, एक तो ये कुछ मरतबा पहले भी कह चुके हैं और आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का उन्होंने उसका दिया भी है, रेफरेंस भी दिया है कि उसके तहत मुकदमे चलाए जाएंगे और चलाए जा रहे हैं। सीक्रेट एक्ट तो उन लोगों पे लागू होता है जो कि ऑफिशियल एक्ट के सिग्नेटरीज होते हैं, वो साइन करते हैं हर साल। तो वो लोग होते हैं जो कि बहुत कलीदी ओहदों पर रह चुके हैं और अगर उस किस्म का कोई ऐसा अमल या उनकी तरफ इशारा होता है कि उन्होंने उस एक्ट की खिलाफ वर्जी की है, जो कि किसी भी जगह को छोड़ने के बाद कम से कम 2 साल तक लागू रहता है और आप उसकी बिल्कुल वायलेशन नहीं कर सकते, और कुछ तो ऐसे उसके हिस्से होते हैं जिसकी कभी भी आप वायलेशन नहीं कर सकते, तो सूरत में उस आदमी को या उस शख्स को आप लगते हैं कटहरे के अंदर। बाकी आर्मी एक्ट के नीचे वो तमाम लोग जो कि जिन्होंने 9 मई के अंदर हिस्सा लिया, उनकी तस्वीरें हैं, उनके एक्ट्स हैं, उनके वीडियोस हैं, उनकी सब कुछ ये क्लिप्स हैं, मेरे ख्याल में वो एक ऐसा एविडेंस है जो कि गालिबन उनके खिलाफ इस्तेमाल हो सकता है और वो होगा। और जब भी आप आर्मी के किसी भी हिस्से के ऊपर डायरेक्ट अटैक करते हैं तो आप आर्मी एक्ट के नीचे आ जाते हैं। तो ये तो हो गया कानूनी हिस्सा। दूसरा जो ज्यादा आज मेरे ख्याल आपकी नज़र में जिसे आप कह रही हैं वो वाला हिस्सा है जहां पर आपका मतलब यह है कि कोई खास कलीदी शख्सियत इस में या इस में आने वाली है। मेरा अपना ख्याल यह है कि मुमकिन है कि ऐसा हो, इसके बारे में 2 राय हो सकती हैं। हाँ, अगर इस किस्म के शवाहिद हैं जो कि लीड करते हैं वहां तक, और ये जितने लोग आपके इस वक्त मुकदमे जो झील रहे हैं वो काफ़ी एविडेंस दे सकते हैं या उनके साथी दे सकते हैं जो कि आपको बता सकते हैं कि वो वहाँ तक ये इसका जाता है, खुरा जाता है, को सोर्स कर सकते हैं आप
پھر اس وقت میں اس شخص کو بھی آپ لا سکتے ہیں ایکٹ کے نیچے، آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے نیچے بھی لا سکتے ہیں اور مقدمہ چلایا جا سکتا ہے. لیکن ریڈیمنگ فیچر ہے وہ یہ ہے، ایک تو یہ کہ ڈیفینس کا پورا موقع فراہم کیا جاتا ہے ملٹری کورٹس کے اندر. اس کے بعد اگر یہاں سے کوئی سزا ہو بھی جاتی ہے، فیصلہ ہو بھی جاتا ہے، اگر آپ اپیل کرنا چاہتے ہیں تو ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ اویلیبل. یہ پاکستان کی جو آئینی ترامیم کی گئیں اس کے اندر یہ چیز واضح ہے، اور آپ جا کے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ سے اپنا مقدمہ دوبارہ ریویو کرا سکتے ہیں، اپیل میں جا سکتے ہیں. تو یہ تو دوسرا حصہ ہو گیا. تیسری بات ہمیں یہ یاد رکھنی ہے کہ یہ معاملہ صرف 9 مئی کا نہیں ہے، اس کا ایک بلڈ اپ ہے، اس کا تسلسل ہے. دیکھیے پاکستان افواج کی جو اسٹرینتھ ہے وہ تو اپنے طور پہ ایک سٹرکچر کے حیثیت میں ہے ہی ہے، لیکن اس سے بڑھ کے اس کی پذیرائی عوام کے اندر، اور عوام جس طریقے سے اس کے ساتھ اپنا قائم رکھتے ہیں، وہ انٹرنلی اس کی بہت بڑی اسٹرینتھ ہے. تو اسٹرینتھ کو کس طریقے سے استعمال کیا جائے اس کے بارے میں ہم بحث کر سکتے ہیں کہ وہ سیاسی طور پر استعمال ہوئی ہے، اندرونی اسٹیبلٹی کے لیے استعمال ہوئی ہے، دہشت گردی کے خلاف جنگ میں استعمال ہوئی ہے، تو کہاں پہ استعمال تھا کہاں پہ نہیں تھا. لیکن اس میں درار ڈالنے کی جو کوشش کی گئی، اور 9 مئی کو کہا گیا کہ وہ اس کا ایک اینڈ پوائنٹ تھا، اس کا نتیجہ تھا، جو کہ تسلسل سے کام چل رہا تھا. یہ تسلسل بدقسمتی سے ذوالفقار علی سے لے کے ہمارے سیاسی لیڈر کے اندر سے یہ کہیں نہ کہیں اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں جس کے اندر سے اس کو عوام سے سیپریٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، عوام کو جو پذیرائی ہے اس میں درار ڈالنے کی کوشش کی گئی ہے. تو یہ وہ تسلسل کو نکلا. ہم جی ٹھیک ہے. فارمیشن کمانڈرز کی کانفرنس کی اپنی اہمیت ہے زیغم صاحب. اس کے اندر کہا گیا ہے ناقابل تردید شواہد کو نہ جھٹلایا اور نہ ہی بگاڑا جا سکتا ہے. میں اس فکرے کو اس لیے کوٹ کر رہی ہوں کہ 9 مئی کے بعد بھی ایک جماعت کی جانب سے بہت طرح کی باتیں، نہ تو مذمت کے بعد الٹا دوسروں کے اوپر سازش ڈالنے کی کوشش کی گئی. 9 مئی کے بعد بھی اس جماعت اور اس کے چیئرمین کو واقعات کی سنگینی کا احساس کیوں نہ ہو سکا؟ اس تمام جو ایپیسوڈ ہے اس کا سب سے جو حیران کن ایک پہلو ہے وہ یہی ہے، 9 مئی کی رات کو جب یہ واقعات ہونے شروع ہوئے تو اس وقت ہی ہم سب کو اندازہ ہو گیا تھا کہ اب الٹی گنتی شروع ہو گئی ہے. ابھی شہزاد چودھری صاحب نے جو بتایا ملٹری کے حوالے سے، ملٹری ایک تو ظاہر انسٹیٹیوشن کی بات ہوتی ہے جو اسٹیبلشمنٹ سے الگ ہوتی ہے، پھر جو ملٹری ہے وہ سب سے بڑا ایک قوم کا بہت بڑا ایک سمبل ہوتی ہے، نیشنل سمبل ہوتی ہے. اور دنیا میں کوئی بھی قوم اسٹیٹ پر اٹیک برداشت نہیں کرتی، ملٹری پر اٹیک برداشت نہیں کرتی. پاکستان میں جو اسٹیبلشمنٹ کا پولیٹیکل رول ہے اس پہ تنقید ہوتی رہتی ہے، ہم یہاں بھی کرتے ہیں، وہ ایک مختلف بات ہے. 9 تاریخ کو الٹی گنتی شروع ہوئی، لیکن کپتان صاحب نے اس کی مذمت کرنے میں کوئی 10 دن لگا دیے. اور آپ دیکھیے کہ 10 تاریخ کو بھی مظاہروں کی کال دی گئی جب رات کو ہی وائلنٹ ہو چکے تھے، 10 کو وائلنس چلا، 11 کو بھی کال دی گئی، اور پھر جب تک یہ مظاہرے خود بخود فزل آؤٹ نہیں ہوئے اس وقت تک کال دی جاتی رہی. یہ سب سے حیران کن بات ہے، کیونکہ جیسے ہی کوئی مظاہرے، اگر آپ نے ایک خاص طرح سے مظاہرے کا پلان بنایا ہے اور ایک پولیٹیکل پارٹی نے تو نان وائلنٹ ہی پلان بنایا ہوتا ہے نا، کسی جگہ کا پلان بنایا ہوتا ہے، اور وہ آپ کے ہاتھ سے جب نکل جاتے ہیں مظاہرے تو آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ کال دیتے ہیں کہ اب ان مظاہروں کو روکا جائے. کسی بھی سطح پر زیغم صاحب اگین میں اس کو ریٹریٹ کروں گی، یہ کوئی اتنی چھوٹی بات نہیں تھی، اس کا احساس کیوں نہیں ہو سکا؟ کیونکہ جس کو آپ مذمت کہہ رہے ہیں وہ مذمت بھی نہیں تھی، وہ یہ انداز تھا کہنے کا کہ کون ایسی بات کی مذمت نہ کرے. مگر دن رات آپ اتنی بار ٹی وی پر آئیں، انٹرنیشنل بات کریں، آپ پتہ نہیں ملک کے اندر کیا کچھ اور کس کس ادارے کو سوالیہ نشان نہ بنائیں، مگر کھل کر اس بات کی مذمت نہ کریں جو آپ کی جماعت کام کر گزری ہو. پھر وہی بات، احساس نہیں ہوا، پولیٹیکلی مس کیلکولیٹ کر گئے، یا کسی وجہ سے بہت اوور کانفیڈنٹ تھے؟ دیکھیے، اس سے تو بڑا واضح طور پر یہ لگتا ہے کہ کسی نہ کسی طرح کا ایک پلان بنایا گیا تھا، اور پلان یہ بنایا گیا تھا کہ اس طریقے سے جو مظاہرے شروع کیے جائیں گے اس کے بعد شاید نیشنل اپ رائزنگ ہو جائے گی. 2 ہی سینیریو ہو سکتے ہیں نا، ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد شاید فوج بھی اٹھ کھڑی ہوگی، پورا ملک بھی اٹھ کھڑا ہوگا اور انقلاب برپا ہو جائے گا اور پی ٹی آئی ملک پر قبضہ کر لے گی اور فوج ان کے آگے سر جھکا دے گی. جب فوج سر جھکا جائے گی تو بات ہی ختم ہو جائے گی. دوسرا جو منظرنامہ بن سکتا ہے وہ یہ ہو سکتا ہے کہ تحریک لبیک کی طرح وائلنٹ مظاہرے کیے جائیں اور مجبور کیا جائے اسٹیبلشمنٹ کو اور فوج کو کہ وہ عمران خان سے مذاکرات کرے، پی ٹی آئی سے مذاکرات کرے، اور پھر پی ٹی آئی اپنی ٹرمز کے مطابق
उन मुज़ाकरात को कंक्लूड करें। इसके अलावा तीसरी बात जो उनकी बनती है, जो ये मासूमियत कहते हैं कि हमारा ये मकसद नहीं था, हम तो ये जाना नहीं चाहते, तो आप वहाँ पे मुज़ाहरे करने गए ही क्यों थे? ये मुज़ाहरे करने की जगह ही नहीं है। और जिस तरीके से पर वजाहत दी गई उससे ये मज़ीद मशकूक होते जा रहे हैं। और अब फॉर्मेशन कमांडर्स का जो इजलास है, उन्होंने जिस तरीके से एक गैर मामूली इजलास किया और एक गैर मामूली पैगाम दिया, और उसकी वजह यह भी है कि एक लेवल पर यह सिलसिला आज भी नहीं रोका गया। पीटीआई के बाहर बैठे हुए ब्लॉगर्स, पीटीआई के बाहर बैठे हुए यूट्यूबर्स, उनके इन्फ्लुएंसर्स और पाकिस्तान के अंदर भी कुछ सेक्शन मुसलसल पाकिस्तान की इंस्टीट्यूशनल मिलिट्री को अटैक कर रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट को नहीं, बिल्कुल फौज को, पाकिस्तानी फौज को अभी तक टारगेट कर रहे हैं, जो किसी सूरत में फौज नहीं बर्दाश्त कर सकती। मेरे ख्याल है अब तो डी डे में कोई शक अगर रह गया था तो वो भी अब बाकी नहीं है।